ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पेडागोजी के अंदर हमारे 2 सेशंस हो चुके हैं। पहले सेशन के अंदर हमने इंटेलिजेंसेस के ऊपर बात की थी, मल्टीपल इंटेलिजेंसेस के ऊपर हमने डिस्कशन की थी। उसके बाद जो नेक्स्ट सेशन था हमारा, जो कल हुआ है, उसके अंदर हमने फिज़िकल, इमोशनल, वो सारे जो डेवलपमेंट और ग्रोथ से रिलेटेड टर्म्स हैं, वो हमने डिस्कस किए थे। उसके ऊपर एमसीक्यूज़ का एक सैम्पल क्विज़ भी आज आपको मिला। आज का टॉपिक है मेजर एजुकेशनल फ़िलॉसफीज़। ये थ्योरेटिकल टॉपिक्स हैं, बीच में कुछ ऐसे टर्म्स आ जाते हैं जिसको आपने याद रखना है। बाकी थ्योरी है, मैं ख़ुद आपके सामने पढ़ूंगा, एक्सप्लेन करूंगा, आपको आइडिया हो जाएगा। और ये एजुकेशनल फ़िलॉसफीज़ मैंने क्यों सेलेक्ट किया है, क्योंकि इसके अंदर जो टॉपिक्स आते हैं, आइडियलिज़म, रियलिज़म, कग्निटिविज़म, प्रोग्रेसिविज़म, नेचुरलिज़म, ये ऐसे टॉपिक्स हैं जो बंदा मतलब फ़र्स्ट टाइम इसके ऊपर कोई क्वेश्चन देख लेता है, या फिर कोई बंदा उससे क्वेश्चन करता है वर्बली, तो बीच में कन्फ्यूजन्स आ जाती हैं। लेकिन पढ़ने के बाद, आज के सेशन के बाद, इसमें 4 एजुकेशनल फ़िलॉसफीज़ को हमने डिस्कस करना है। ठीक है, 4 एजुकेशनल फ़िलॉसफीज़ को हमने डिस्कस करना है। बाकी कल किसी सेशन में या फिर नेक्स्ट डे किसी सेशन के अंदर बाकी के जो फ़िलॉसफीज़ हैं उनको डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहला हमारे पास है आइडियलिज़म। ठीक है, आइडियलिज़म कौन सी फ़िलॉसफी है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। आइडिया, ठीक है, ये आइडियलिज़म जो है ये टोटली बेस करता है आइडियाज़ के ऊपर। आइडियलिज्म इज़ वन ऑफ द ओल्डेस्ट फिलोसफीज़ ऑफ एजुकेशन। कहीं पर भी आपसे पूछा जाए कि सबसे पुरानी जो फिलॉसफी है एजुकेशन के अंदर वो कौन सी है, तो आपने याद रखना है दैट इज़ आइडियलिज्म। क्लियर हो गया? आइडियलिज्म, इट emphasizes that ideas, values, mind are more real than physical world। इसका जो कोर बिलीफ है, ये थ्योरी या ये फिलॉसफी जिस चीज़ के ऊपर यकीन रखती है वो ये है कि ये थ्योरी कहती है या ये फिलॉसफी कहती है कि जो आइडियाज़ यानी ख्यालात होते हैं, वैल्यूज़ जो हमारे होते हैं, या हमारा जो माइंड है, ये इस दुनिया के अंदर सबसे पहले नंबर पे आते हैं। एक हमारा फिजिकल वर्ल्ड है, एक हमारा आइडियाज़ का एक वर्ल्ड होता है। हर एक के अंदर आप अगर गौर करेंगे तो एक बंदा होता है, वो कभी कभी अपने ख्यालों की दुनिया में रहता है। तो वहाँ मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ख्यालों की दुनिया एक बंदे की होती है और एक उसकी रियल जो फिजिकल वर्ल्ड है, यानी हमारी ये जो दुनिया है। तो इस फिलॉसफी के अकॉर्डिंग हमारी ये जो रियलिस्टिक फिजिकल वर्ल्ड है, ये दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर कौन सा वर्ल्ड है? आइडियाज़ का जो वर्ल्ड है, आइडियाज़ की जो दुनिया है, जहाँ पर आइडियाज़ को, वैल्यूज़ को और माइंड को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। सो आइडियलिज़म की फ़िलॉसफी किस चीज़ के ऊपर यकीन रखती है कि हमारा माइंड, हमारे आइडियाज़ यानी हमारे जितने ख्यालात हैं वो पहले नंबर पर है। दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग एज कम्पेयर टू द फिजिकल वर्ल्ड। क्लियर हो गया? अकॉर्डिंग टू आइडियलिस्ट, आइडियलिस्ट कौन लोग होते हैं? जिन्होंने आइडियलिज्म की दुनिया के अंदर काम किया हुआ है। वो क्या यकीन रखते हैं? ट्रुथ इज़ एब्सोल्यूट एंड इटर्नल एंड एजुकेशन शुड हेल्प लर्नर डिस्कवर दिस ट्रूथ। ये इस चीज़ के ऊपर यकीन रखते हैं कि सच्चाई बिल्कुल अटल है, ये इटर्नल है। ठीक है, ना ख़त्म होने वाली एक चीज़ है सच्चाई। और ये जो आइडियलिस्ट लोग हैं, इन्होंने एजुकेशन की दुनिया के अंदर ये बात क्यों की है? क्योंकि ये चाहते हैं, ये आइडियलिस्ट लोग चाहते हैं कि जो एजुकेशन हमारी है वो इस हद तक उसको डिज़ाइन करना चाहिए कि जो स्टूडेंट्स हैं वो सच्चाई को ज़्यादा से ज़्यादा तलाश करें, सच्चाई को डिस्कवर करें। ठीक है, इट इज़ ऑल अबाउट आइडियलिज़म। आइडियलिज़म के बारे में अगर कोई आपसे पूछे इसके बाद, तो आपने बताना है कि ये एजुकेशन के अंदर सबसे पुरानी एक फ़िलॉसफी है, और अकॉर्डिंग टू दिस फ़िलॉसफी हमारा एक फिज़िकल वर्ल्ड है वो सेकंड नंबर पे आता है।
اس سے فرسٹ نمبر پہ جو ورلڈ آتا ہے وہ ہے آئیڈیاز کا ورلڈ، آئیڈیاز کی دنیا، جہاں پر آئیڈیاز کو، مائنڈ کو، کور ویلیوز کو زیادہ امپورٹنس حاصل ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور آئیڈیالسٹ لوگ جو ہیں وہ اس چیز پر یقین رکھتے ہیں کہ سچائی ایک ایسی چیز ہے جو بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے، وہ نہ ختم ہونے والی چیز ہے. فزیکل ورلڈ ختم ہو جائے گی، دنیا ختم ہو جائے گی، لیکن سچائی نے رہنا ہے. یہ لوگ اس چیز کے اوپر یقین رکھتے ہیں، اور یہ لوگ یہ چاہتے ہیں، ان کی اس فلسفی کا، اس فلسفے کا مطلب یہ ہے، مقصد یہ ہے کہ یہ جو تھیوری ہے، ٹھیک ہے، اس چیز کو زیادہ فوکس کرتی ہے، اس چیز کے اوپر زیادہ بندے کو زور دیتی ہے کہ جو ایجوکیشن آپ دے رہے ہیں، جو بچوں کو آپ ایجوکیٹ کر رہے ہیں، اس ایجوکیشن کو کیا کرنا چاہیے؟ اسٹوڈنٹس کو ڈسکوری کے اوپر لے کے جانا چاہیے. کس چیز کی ڈسکوری کے لیے؟ ٹروتھ کی ڈسکوری کے لیے. یعنی ان کا سب سے فرسٹ، ٹھیک ہے، ان کی پرائیورٹی کیا ہونی چاہیے کہ وہ سچائی کو تلاش کرے. اٹ از آل اباؤٹ آئیڈیالزم. مزید آسان الفاظ میں اس کو کوئی ایکسپلین نہیں کر سکتا، میری یہی کوشش تھی. ابھی تک آئیڈیالزم کی ڈیفینیشن کے اندر کسی کو کوئی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. سر جی آپ نے کوئز کہاں پہ شیئر کیا ہے؟ جناب کوئز گروپ میں شیئر کیا ہوا ہے، آپ گروپ میں نہیں ہیں. اچھا، آئیڈیالزم کی دنیا کے اندر کن لوگوں نے کام کیا ہوا ہے؟ دس از امپورٹنٹ فار ایم سی کیوز. یہ پہلا نام دیکھ لیں، پلیٹو، ٹھیک ہے، سوکریٹس اور ایمینول کینٹ. ان کے نام اکثر اوقات میں غلط بول لیتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کیا کرنا ہے، آپ نے ان کے ناموں کو یاد رکھنا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آئیڈیالزم کے اندر کام کیا ہوا ہے. کلیئر ہو گیا؟ اچھا، اس کے جو آئیڈیالزم کے اندر مین پرنسپلز ہوتے ہیں، مطلب آئیڈیالزم صرف ایک ڈیفینیشن تو نہیں ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بس ایک فلسفہ ہے، ایک فلسفی ہے، اس کی یہ ڈیفینیشن ہے کہ آئیڈیالزم یہ ہے، اور اس کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں آئیڈیالسٹ، وہ اس بات پر یقین رکھتے ہیں. آخر یہ جو کہہ رہے ہیں اس کے لیے ان کے پاس کون سے رولز ہیں، کون سے پرنسپلز ہیں؟ تو سب سے پہلا کون سا ہے؟ اس کا فرسٹ پرنسپل اوپر ڈیفینیشن میں ہم نے کلیئر کیا. یہ اس بات پر یقین رکھتے ہیں، اس کا پرنسپل یہ ہے کہ ریئلٹی یعنی حقیقت یا پھر سچائی وہ اسپریچول ہے نیچر میں، ٹھیک ہے، وہ روحانی چیز ہے، ناٹ میٹیریل. میٹیریل یعنی مادیات نہیں ہے، مادی چیز نہیں ہے. کیا ہے وہ؟ ایک اسپریچول چیز ہے، فزیکل نہیں ہے. فرسٹ پرنسپل اس کا یہ ہے. کلیئر ہو گیا؟ اور دوسرا اس کا پرنسپل کون سا ہے؟ نالج کمز تھرو تھنکنگ، ریزننگ اینڈ ریفلیکشن. ہم جو نالج گین کرتے ہیں، یہ فلسفی جو ہے آئیڈیالزم کی، یہ اس چیز کے اوپر یقین رکھتی ہے، یا اس کا ایک پرنسپل یہ ہے کہ ہم نالج کو تھنکنگ، ریزننگ یا پھر ریفلیکشن کے تھرو گین کرتے ہیں. یا نالج ہمارے پاس آتی ہے تو کیسے؟ سوچنے سے، ریزننگ کرنے سے، ریفلیکشن سے. کلیئر ہو گیا؟ کون ایڈ ہونا چاہتا ہے؟ اچھا سر اس میں کون ریئلٹی اسپرچل ہوتی ہے؟ آئیڈیاز کی ریئلٹی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی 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 آئیڈیاز دیکھیں، آئیڈیالزم کے اندر یعنی آپ نے کوئی، آپ کے ذہن میں کوئی خیال آتا ہے، ٹھیک ہے، آپ آئیڈیاز کی دنیا میں اپنے ذہن میں کچھ سوچتے ہیں، تو وہ اس فلسفی کو کے اکارڈنگ وہ ایک اسپریچول چیز ہے، ریئلٹی کے ساتھ اس کا تعلق ہے. کلیئر ہو گیا؟ یعنی ابھی پوائنٹس آئیں گے، اس سے کلیئر ہو جائے گا کہ آخر آئیڈیالزم کو کیوں امپورٹنس حاصل ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ فلسفیز ہیں جو ابھی آئیں گی. ریئلزم، یہ انٹر کنیکٹڈ ہیں. پھر ریئلزم کو پڑھنے کے بعد آپ کو ایسا فیل ہوگا کہ آئیڈیالزم کی ضرورت ہی کیوں ہے. لیکن جب ریئلزم اور آئیڈیالزم دونوں ایک ساتھ نہ ہوں تو پھر ہماری ایجوکیشن بے معنی رہ جاتی ہے.
ٹھیک ہے. سو انٹر کنیکٹڈ ہے. آئیڈیالزم کے بعد ریئلزم کا ٹاپک آئے گا تو آپ کے بہت سارے کویشچنس وہاں پر بھی آنسر ہو جائیں گے. لیکن ریئلٹی سے یہاں مراد یہ ہے کہ جو بھی ریئلٹی ہے، جو بھی آپ کے ذہن میں آتا ہے، آپ اس کو اگر ریئل سمجھتے ہیں تو وہ کیا ہے، وہ ایک اسپریچول چیز ہے. وہ ایک یعنی ریئلٹی خود سے ایک اسپریچول چیز ہے. یہ میٹیریل نہیں ہے، فزیکل نہیں ہے. ٹھیک ہے. سیکنڈ پوائنٹ آپ کو میں نے کلیئر کیا اس کا جو سیکنڈ پرنسپل ہے. تھرڈ پرنسپل اس کا کیا ہے، ویلیوز جیسے کہ ٹروتھ، گڈنیس یا پھر بیوٹی. یہ اس چیز کے اوپر یقین رکھتی ہے کہ ہم نے ٹروتھ کو یعنی سچائی کو، گڈنیس یعنی اچائی کو، بیوٹی یعنی خوبصورتی کو، یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ پرماننٹ ہے اور ہم نے اس کے حوالے سے ایجوکیٹ کرنا ہے لرنرز کو. اینڈ شوڈ بی تھاٹ. کلیئر ہو گیا. اس کے حوالے سے ہم نے ایجوکیٹ کرنا ہے. یہ وہ ویلیوز ہیں. اوپر ہم نے ڈیفینیشن کے اندر بات کی آئیڈیاز کے حوالے سے، پھر ہم نے کہا ویلیوز. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے کہا مائنڈ. یہ ایسی چیزیں ہیں جو زیادہ مطلب ریئل ہیں. ٹھیک ہے. اور زیادہ امپورٹنٹ ہے آئیڈیالزم کے اکارڈنگ فزیکل ورلڈ سے. کلیئر ہو گیا. یہ اس کے پرنسپلز ہیں، مین بنیادی اس کے یہ پرنسپلز ہیں. اب اس کو ایجوکیشن کے اندر اگر ہم دیکھیں تو آئیڈیالزم کو ہم کہاں کہاں پر امپلیمنٹ کر سکتے ہیں، یعنی اس کے ایجوکیشنل امپلیکیشنز کون کون سے ہیں. لٹریچر کے اندر اب آپ اگر ادب کی دنیا کو دیکھیں گے تو ادب کی زیادہ تر بلکہ سارا ادب جتنا بھی لٹریچر ہے اس کا مین پوائنٹ، اس کا جو مرکز ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، آئیڈیاز، خیالات. بہت سے ایسے شعراء یعنی پوئٹس آپ نے دیکھے ہوں گے جو کہ کسی سے پیار محبت مطلب ریئل میں کوئی وہ اس بندے کی باڈی ایگزسٹ نہیں کرے گی، لیکن وہ اس تصور سے محبت کرے گا اور کسی تصور یعنی کسی خیال کے لیے اس نے بڑے بڑے کتاب شاعری کے لکھے ہوں گے. کلیئر ہو گیا. تو یہ کیریکولم، اب کیریکولم کے اندر یہ ساری چیزیں آتی ہیں. ہم کیریکولم کے اندر لٹریچر کو بھی پڑھتے ہیں، فلسفی کو بھی پڑھتے ہیں، ہسٹری کا سبجیکٹ بھی ہم پڑھتے ہیں، ایتھکس کا بھی ہم پڑھتے ہیں، اینڈ یا پھر دا آرٹس آر ہائیلی ویلیوڈ. یہ جو آرٹس ہوتے ہیں، دیکھیں اب آرٹس یعنی جو لوگ ڈرائنگز بناتے ہیں، ویژول یا گرافک ڈیزائنر، وہ لوگ جو ہوتے ہیں، کوئی بندہ اپنی طرف سے کچھ سوچ لیتا ہے، پھر وہ کیا کرتا ہے، اس کا ایک ڈیزائن بناتا ہے، اس کی ایک تصویر بناتا ہے. ٹھیک ہے. تو مطلب آئیڈیاز کو ہم اگر امپلیمنٹ کرنا چاہیں ایجوکیشن کے اندر تو یہ ایریاز ہیں جہاں پر اپنی آئیڈیاز کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. کون کون سے ایریاز ہیں، لٹریچر ہو گیا، فلسفہ یعنی فلسفی ہو گئی، ہسٹری، ایتھکس یا پھر آرٹس. یہاں پر ان کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. آئیڈیاز کا امپلیمنٹ کرنا یہاں پر کافی زیادہ ایزی ہے، بلکہ اس کے اندر لٹریچر، فلسفی، ہسٹری، ایتھکس یا آرٹس کے اندر پورا کا پورا آئیڈیاز کا ہی وہ سین ہوتا ہے. اچھا، ایجوکیشن امپلیکیشن کے اندر ٹیچر رول یعنی آئیڈیالزم ٹیچر کیسے اس کو انٹروڈیوس کرے گا. A role model who guides student towards eternal values. جب بھی وہ آئیڈیالزم کو دیکھے گا کوئی بھی ٹیچر تو وہ کون سا رول اپنائے گا، کون سا رول ایڈاپٹ کرے گا، وہ ایک رول ماڈل بنے گا. وہ گائیڈ کرے گا اسٹوڈنٹس کو کن چیزوں کے اوپر، ایٹرنل ویلیوز کے اوپر. وہ ویلیوز اوپر ہم نے بات کی، سچائی ہو سکتی ہے، اچائی ہو سکتی ہے، خوبصورتی ہو سکتی ہے. خوبصورتی سے مراد صرف یہ نہیں کہ کوئی لڑکی خوبصورت ہو یا کوئی لڑکا خوبصورت ہو، نیچر کی بیوٹی بھی وہاں پر آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. بیوٹی براڈر ٹرم کے اوپر اس کو آپ نے دیکھنا ہے. سو ٹیچر نے کیا کرنا ہے، خود کو ایک رول ماڈل پیش کرنا ہے آئیڈیالزم کے اندر، جس کا کام یہ ہوگا کہ وہ اسٹوڈنٹ کو گائیڈ کرے گا ایٹرنل ویلیوز کے اوپر. یعنی ان کو اپنے اسٹوڈنٹس کو ایٹرنل ویلیوز کے اوپر لے کے جائے گا، ان کو امپورٹنس بتائے گا اور ایسے وہ ایک گائیڈ بنے گا ان کے لیے. اچھا، آئیڈیالزم کے اندر کون کون سے ٹیچنگ میتھڈ جو ہیں وہ کام کر سکتے ہیں، مطلب کون سے ٹیچنگ میتھڈز آئیڈیالزم کے لیے زیادہ سوٹیبل ہیں.
ایک میتھڈ ہے کویسچننگ کا، اس کو بولتے ہیں سوکریٹک میتھڈ. ایک ہو گیا ڈسکشن کا. جب دو بندے آپس میں ڈسکشن کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈسکشن کے اندر کویسچننگ بھی آ جاتی ہے، تو وہ اپنے آئیڈیاز ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، یا پھر وہ ہو سکتا ہے ویلیوز کے اوپر ڈسکشن کریں. ٹھیک ہے، مورل ڈیولپمنٹ بھی اس کا ایک ٹیچنگ میتھڈ ہو سکتا ہے. اور اس ٹیچنگ میتھڈ مطلب یہ ہم کیوں یہاں پر ٹیچنگ میتھڈ کے حوالے سے پڑھتے ہیں؟ پیڈاگوجی کے اندر آئیڈیالزم کی فلسفی ہے، تو جب پیڈاگوجی کا ٹرم آ گیا اس کے اندر ہم نے آئیڈیالزم کو پڑھا. تو ہم نے کیوں پڑھا؟ ہم نے اپنے ٹیچنگ میتھڈس کے اندر آئیڈیاز کو اگنور نہیں کرنا. ہمارے سامنے جو بچے بیٹھے ہوتے ہیں ان کے ذہن آئیڈیاز سے بھرے ہوتے ہیں، ہم نے ان کو موٹیویٹ کرنا ہے کہ وہ اپنے آئیڈیاز شیئر کریں. جب بھی کوئی ٹیچر اسٹوڈنٹ سے کویسچن کرتا ہے تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ یا تو وہ اس کویسچن کا آنسر کرے، یا اگر وہ آنسر نہ کر سکے تو شاید وہ خود سے ایک ایسا کویسچن بنا لے وہ اسٹوڈنٹ جس کے اوپر فردر ڈسکشن پاسبل ہو. تو کیا ہے، یہاں پر لرننگ ہی ہوتی ہے. آئیڈیالزم کو اس لیے بھی اگنور نہیں کر سکتے. اب سیکنڈ فلسفی جب آئے گی تو آپ اس کو آئیڈیالزم کو ایسے دیکھیں گے کہ یار آئیڈیالزم ہم نے پڑھا کیوں، یا آئیڈیالزم کو ہم اتنا امپورٹنٹ کیوں سمجھتے ہیں. لیکن آپ کو پتہ لگے گا کہ آخر میں اس لیکچر کی کنکلوژن میں آپ کو پتہ لگے گا کہ یار ہمیں تو ان ساری چیزوں کو ایڈاپٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہے، ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں، ایک دوسرے کو لنک کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ کافی زبردست رشتہ ہے ان کا. ایگزامپل کو دیکھ لیں. اے ٹیچر ایمفسائزنگ مورل لیسن ان لٹریچر، guiding students to reflect on life values and encouraging critical thinking rather than just memorizing facts. دیکھیں ایگزامپل یہاں پر آپ کے سامنے آ گیا. اس پورے ایگزامپل کے اندر جو اوپر ہم نے ٹاپک پڑھا وہ ساری چیزیں کور ہو جاتی ہیں. ایک ٹیچر ہے وہ مورل لیسنس کو ایمفسائز کرتا ہے. کون سے ایریاز کے اندر؟ لیٹ سپوز لٹریچر ہم لے لیتے ہیں. ہم علامہ اقبال کی پوئٹری کو اگر اٹھا لیں تو وہاں پر کیا ہے، ہمارے لیے سارے اس کا ایک ایک شعر ہمارے لیے ایک مورل لیسن ہے. تو لٹریچر اب اگر یہاں پر اب صرف اس پوائنٹ کو دیکھ لیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ آئیڈیالزم تو کافی امپورٹنس رکھتا ہے. مورل لیسن لٹریچر کے تھرو اگر کسی کو دینا چاہیں، عام باتوں سے وہ شاید آپ کا مورل لیسن جو آپ اس کو سبق دینا چاہتے ہیں وہ سیکھے یا نہ سیکھے، لیکن لٹریچر سے وہ زبردست طریقے سے سیکھ سکتا ہے. تو وہ کیا کرے گا، وہ اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کرے گا کہ آپ مورل ویلیوز کے اوپر وہ اپنی ریفلیکشن دیں. ٹھیک ہے، اس طرح سے کیا ہوتا ہے، وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو کسی نہ کسی پوائنٹ کے اوپر لے کر پہنچ جاتا ہے. اور یہاں پر ہوتا کیا ہے، کریٹیکل تھنکنگ ہوتی ہے. جب بھی بندہ کوئی آئیڈیا سوچتا ہے تو اس آئیڈیا کی امپلیمنٹیشن کے لیے کریٹیکل تھنکنگ کی طرف بھی اس کو جانا پڑتا ہے. تو اس وجہ سے بھی آئیڈیالزم کی فلسفی کافی امپورٹنٹ ہے. اور وہ اس چیز کو یہاں پر کافی زیادہ اگنور کر لیتا ہے. کس چیز کو؟ میمورائزنگ کو. رٹلائزیشن کی بات یہاں پر بہت کم ہوتی ہے. ٹھیک ہے، وہ یہاں پر میمورائزیشن یا میمورائزنگ کا یہ جو پروسیس ہے اس سے تھوڑا سا سائڈ پر چلا جاتا ہے. وہ کسی چیز کے بارے میں پڑھتا ہے تو اس کے ذہن میں آئیڈیاز آتے ہیں، پھر ان آئیڈیاز کو وہ ایڈاپٹ کر لیتا ہے، ان کے اوپر سوچتا ہے، ان کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے سوچتا ہے، یا پھر کویسچننگ کرتا ہے. تو یہ سارا پروسیس اگر آپ دیکھ لیں تو کیا ہے، یہ ایجوکیشن ہی ہے، لرننگ ہی ہے. کلیئر ہو گیا؟ دس از آل اباؤٹ آئیڈیالزم. ابھی تک جتنا میں نے آپ کے سامنے پریزنٹ کیا، ڈسکس کیا، اگر اس میں کسی کا کوئی کویشچن ہو تو آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں. اگر کسی کا کوئی کویشچن ہے تو آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں. نہیں ہے سر. اچھا، میں نے فرسٹ سیشن میں ایک بات کی تھی کہ ہو سکتا ہے جب آپ کے پی پی ایس سی کی انٹرویو میں بیٹھ جائیں تو آپ سے اگر پیڈاگوجی کے
क्वेश्चंस हों तो आपसे ऐसे ही क्वेश्चंस हो सकते हैं, आपसे किसी भी पेडागोजिकल टर्म के ऊपर क्वेश्चन हो सकता है। तो इस वजह से आप लोगों ने इसका PDF भी मैं आपको शेयर करूंगा, आप लोगों ने मुझे भी सुनना है साथ साथ और चीज़ों को नोट करना है। जब आप ऐसा करेंगे तो अगर पेडागोजी से रिलेटेड, क्योंकि टीचिंग डिपार्टमेंट के अंदर आपने आना है, ठीक है, आपने टीचर बनना है, तो पेडागोजी से रिलेटेड क्वेश्चन वो लोग पूछेंगे। तो जब आपने फ़िलासफ़ीज़ के ऊपर रिसर्च की होगी या और एजुकेशनल पेडागोजी के अंदर जो टॉपिक्स हैं अगर उनके ऊपर आपने रिसर्च की है तो आप अच्छी तरह से आंसर कर सकेंगे। बाकी ये सारी चीज़ें थ्योरेटिकल है, इसके अंदर प्रैक्टिकल चीज़ें बहुत कम है। क्लियर हो गया? तो साथ साथ मैंने ये बात की थी कि इंटरव्यू के लिए भी आपने इन चीज़ों को याद रखना है, आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये बड़ा क्रिटिकल क्वेश्चन है, मैं अभी आपसे पूछ लूँ कि आइडियलिज्म एक फ़िलॉसफी है, साथ में रियलिज्म की फ़िलॉसफी है। अगर तो मैं रियलिज्म की फ़िलॉसफी को देख लूँ तो वो ज़्यादा बिल्कुल प्रैक्टिकल चीज़ है, रियलिटी के ऊपर बेस करता है, तो फिर मैं आइडियलिज्म क्यों डिस्कस करता हूँ, आइडियलिज्म को मैं पेडागोजी के अंदर क्यों लेकर आता हूँ, क्यों उसके ऊपर अपना टाइम वेस्ट करता हूँ। तो ये जो क्रिटिकल क्वेश्चन है इसके लिए आपने क्रिटिकली सोचना भी है। तो जब आपको इसका पता होगा, आपने जैसे इस सेशन के अंदर इन चीज़ों को नोट किया, आपको फ़ायदा होगा, वहाँ पर आप आंसर कर सकेंगे। क्लियर हो गया? नेक्स्ट फ़िलॉसफी के ऊपर आते हैं, ये है रियलिज्म की फ़िलॉसफी। देखिए नाम से आपको क्लियर होना चाहिए, रियल, ठीक है, ये एक फ़िलॉसफी है। वहाँ पर क्या था, वहाँ पर फिजिकल वर्ल्ड जो था वो सेकंड नंबर पर था। यहाँ पर रियलिज्म क्या करता है, रियलिज्म जोर देता है ऑब्जेक्टिव रियलिटी के ऊपर, किस चीज़ के लिए, फिजिकल वर्ल्ड के ऊपर, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग यानी रियलिज्म एम्फसाइजेस द ऑब्जेक्टिव रियलिटी ऑफ द फिजिकल वर्ल्ड, यानी ये जो हमारी फिजिकल दुनिया है, हमारा जो फिजिकल वर्ल्ड है, इसकी रियलिटी ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, इसका अपना वजूद है। अनलाइक आइडियलिज्म, रियलिस्ट आर्ग्यू दैट द वर्ल्ड एग्जिस्ट इंडिपेंडेंट ऑफ ह्यूमन थॉट्स। अब यहाँ पर आइडियलिज्म के अंदर आइडियलिस्ट क्या कर रहे थे, वो कह रहे थे कि आइडियाज़ सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पर हैं, आइडियाज़ इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पर रियलिस्ट लोग क्या कहते हैं, वो इस चीज़ के ऊपर आर्ग्यू करते हैं, वो इस चीज़ के ऊपर बहस करते हैं कि ये जो दुनिया है फिजिकल वर्ल्ड, ठीक है, ये ख्यालात से आरी है, बिल्कुल ख्यालात के ऊपर इसका कोई असर ही नहीं है मतलब ख्यालात के ऊपर ये डिपेंडेंट नहीं है, ये ख्यालात से इंडिपेंडेंट है हमारा जो फिजिकल वर्ल्ड है। एंड द एजुकेशन शुड प्रिपेयर स्टूडेंट टू अंडरस्टैंड एंड अडॉप्ट टू दिस रियल वर्ल्ड। एजुकेशन के अंदर आइडियलिस्ट कह रहे थे कि स्टूडेंट्स को आइडियाज़, कोर वैल्यूज़, ठीक है, उन चीज़ों को ज़्यादा सच्चाई की तरफ उनको लेकर जाना चाहिए। यहाँ पर रियलिस्ट लोग सामने आकर खड़े होते हैं, वो कह रहे हैं कि बच्चों को ऐसी एजुकेशन देनी चाहिए कि वो अपने आप को समझें, इस दुनिया को समझें और इस दुनिया के अंदर सरवाइव कर सकें, रियल वर्ल्ड को फेस करें, रियल वर्ल्ड के अंदर सरवाइव कर सकें, ठीक है, वो रियल वर्ल्ड को अंडरस्टैंड कर सकें और ख़ुद को रियल वर्ल्ड के अकॉर्डिंग एडॉप्ट करें, ठीक है, अब बना लें। क्लियर हो गया? ये रियलिज्म की वो बेसिक डेफिनेशन है। की थिंकर्स, इनका आपने नाम याद रखना है, एरिस्टोटल, फ्रांसिस बेकन, जॉन लूकी या जॉन लोक, ये नाम आपने याद रखने हैं। इन लोगों ने अच्छा खासा काम किया हुआ है किस फील्ड के अंदर, रियलिज्म की दुनिया के अंदर, ठीक है। ये MCQs के अंदर आपसे पूछा जा सकता है कि रियलिज्म के अंदर किसने काम किया है, तो ऑप्शंस के अंदर आपने इनको देखना है अगर तो क्वेश्चन आ गया तो। क्लियर हो गया? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? अच्छा, रियलिज्म के जो प्रिंसिपल्स हैं वो कौन कौन से हैं, मतलब रियलिज्म अपने आप को प्रूव कहाँ पर करता है, रियलिटी एग्जिस्ट आउटसाइड आवर माइंड एंड नॉलेज कम्स थ्रू ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपीरियंस। वहाँ पर हमने बात की कि नॉलेज कम्स थ्रू थिंकिंग, रीजनिंग एंड रिफ्लेक्शन। यहाँ पर बात हो रही है कि नॉलेज माइंड के आउटसाइड की चीज़ों से आती हैं और वो कौन कौन सी है, ऑब्जर्वेशन और एक्सपीरियंसेस।
मतलब पहले आपने किसी चीज़ को देखा, फिर उसको एक्सपीरियंस किया, तब आपको नॉलेज मिल जाती है। ऊपर की जो प्रिंसिपल्स हैं, आइडियलिज्म के प्रिंसिपल्स, उसको अगर आप देखेंगे तो वो भी बिल्कुल ठीक ही है, क्योंकि नॉलेज अगर आप देख लें, नॉलेज इन चीज़ों से भी गेन होती है। नॉलेज कम्स थ्रू थिंकिंग, रीजनिंग एंड रिफ्लेक्शन, ये भी ठीक है। लेकिन यहाँ पर रियलिज्म के अंदर ये जो फर्स्ट प्रिंसिपल है कि नॉलेज जो है माइंड के आउटसाइड है, ठीक है, रियलिटी माइंड के आउटसाइड है। और नॉलेज कैसे हासिल होती है? ऑब्जर्वेशन और एक्सपीरियंसेस से। एमसीक्यू या कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपीरियंसेस से नॉलेज हासिल होती है, ये किस चीज़ का प्रिंसिपल है? तो आपको याद होना चाहिए कि ये रियलिज्म का प्रिंसिपल है। आपको कंफ्यूजन के लिए साथ में आइडियलिज्म, रियलिज्म, नेचुरलिज्म के ऑप्शंस गिवन होंगे। आपको याद होना चाहिए कि ये जो चीज़ें हैं, ठीक है, ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपीरियंसेस, ये इस चीज़ के अंदर आते हैं, रियलिज्म के अंदर आते हैं। क्लियर हो गया? सेकेंड इसका प्रिंसिपल देख लें, एजुकेशन शुड फोकस ऑन फैक्ट्स। मैंने स्टार्ट में ऊपर मैंने बात की कि जब आप आइडियलिज्म के बाद रियलिज्म का टॉपिक पढ़ेंगे तो आप ऐसे सोचेंगे, आपको ऐसा आइडिया होगा कि यार यहाँ पर ये जो प्रिंसिपल्स हैं ये तो ज़्यादा सॉलिड हैं, लेकिन ऊपर के प्रिंसिपल्स को भी बंदा इग्नोर नहीं कर सकता। क्योंकि देखें, पहले आपके जहन में कोई ख्याल आएगा, फिर उसको आप इम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है, और इम्प्लीमेंटेशन के फेज़ के अंदर आपकी ऑब्जर्वेशन होगी, आपको एक्सपीरियंस होगा चीज़ों का। तो क्या है, ये दोनों इंटरकनेक्टेड हैं, दोनों को साथ साथ हमने लेकर जाना है। इसलिए हम फ़िलॉसफीज़ के अंदर आइडियलिज़म को भी देखेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे, और रियलिज़म को भी हम इग्नोर नहीं करेंगे। ये कहता है कि एजुकेशन को फोकस करना चाहिए फैक्ट्स के ऊपर, हकाइक के ऊपर, साइंस के ऊपर और प्रैक्टिकल नॉलेज के ऊपर। वहाँ पर आइडियाज़, ख्याली दुनिया थी, ठीक है, एक ऐसी दुनिया जो मतलब प्रैक्टिकल नहीं थी, और यहाँ पर प्रैक्टिकल नॉलेज, प्रैक्टिकल दुनिया की बात हो रही है। एजुकेशन के अंदर हमने ज़्यादा फोकस करना है फैक्ट्स के ऊपर, साइंस के ऊपर, प्रैक्टिकल नॉलेज के ऊपर। यहाँ पर डिसिप्लिन एंड ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो ये इसके कुछ बेसिक मेन प्रिंसिपल्स हैं, किस चीज़ के? रियलिज्म के। रियलिज्म को कहाँ पर हम देख सकते हैं? अपने कैरिकुलम के अंदर, या फिर टीचर का रोल वहाँ पर क्या होता है, या कौन सी टीचिंग मेथड्स हैं जहाँ पर हम रियलिज्म को डिलीवर कर सकते हैं? कैरिकुलम को सबसे पहले देख लें, साइंस, यानी अब साइंस को अगर आप देखेंगे तो साथ में थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल भी होते हैं। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस और ऑब्जर्वेशंस, वो सारे फेजेस होते हैं साइंस के अंदर। इसी तरह मैथमेटिक्स का भी, ज्योग्राफी का भी, सब्जेक्ट्स जो चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं नेचुरली या फिर सोशल वर्ल्ड जो है, क्योंकि यहाँ पर इन सब्जेक्ट्स के अंदर, इन एरियाज़ के अंदर सोशल वर्ल्ड और नेचुरल जो चीज़ें हैं, ठीक है, मतलब नेचुरल चीज़ें और सोशल वर्ड जिन सब्जेक्ट्स के अंदर पढ़ाए जाते हैं, ज्योग्राफी का सब्जेक्ट है, मैथमेटिक्स है, साइंस है, ये सारे किस चीज़ को फोकस करते हैं? प्रैक्टिकल नॉलेज को ज़्यादा फोकस करते हैं। कैरिकुलम के अंदर हम रियलिज्म इन सब्जेक्ट्स के अंदर ला सकते हैं या हम देख सकते हैं। अच्छा, रियलिज्म को डिलीवर करने के लिए टीचर का क्या रोल होता है? टीचर an expert in knowledge guiding student with factual information, मतलब टीचर को भी प्रैक्टिकल होना पड़ेगा अगर तो वो रियलिज्म को डिलीवर करना चाहता है, अगर वो बच्चों को रियलिटी की तरफ लेकर आना चाहता है, तो उसको एक्सपर्ट बनना पड़ेगा नॉलेज में, और उसको बच्चों को गाइड करना पड़ेगा फैक्चुअल इंफॉर्मेशन के साथ, जो चीज़ें प्रैक्टिकल हो, हकीकी हो, ठीक है, फैक्चुअल हो, फैक्ट्स के ऊपर इसका कोर बिलीफ है रियलिज्म का। सो टीचर को ऐसा रोल अपनाना पड़ेगा। अगर वो ऐसा नहीं करता तो वो रियलिज्म को बिल्कुल भी अपने टीचिंग मेथड के अंदर नहीं ला सकेगा। अच्छा, ये टीचर रोल के बाद ये जो मेथड ऑफ टीचिंग है, यानी कौन सा टीचिंग मेथड रियलिज्म को इंट्रोड्यूस करता है?
डेमोन्स्ट्रेशन का मेथड। अब डेमोन्स्ट्रेशन जो टीचिंग मेथड है, इसके अंदर क्या होता है, कोई चीज़ आपने साइंस के सब्जेक्ट में पढ़ी, ठीक है, अब उसको आपने उनके सामने प्रैक्टिकली डिमॉन्स्ट्रेट करना है। सो डिमॉन्स्ट्रेशन का मेथड जो है एक ऐसा टीचिंग मेथड है जो रियलिज्म को ही डिलीवर करता है या रियलिज्म को ही अपने अंदर रख लेता है। एक्सपेरिमेंट्स, ऑब्जर्वेशन या लॉजिकल रीजनिंग, ये टीचिंग के कुछ मेथड्स होते हैं जो रियलिज्म के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। क्लियर हो गया? एग्जाम्पल देख लें, इन अ साइंस क्लास इंस्टेड ऑफ ओनली रीडिंग अबाउट प्लांट्स, पौधों के, प्लांट्स के अकॉर्डिंग मुताबिक सिर्फ पढ़ना नहीं, ठीक है, स्टूडेंट्स एक्चुअली ऑब्जर्व, डिसेक्ट एंड स्टडी रियल स्पेसिमेंस। वो सिर्फ पौधों को पढ़ते नहीं है किताब के अंदर, साइंस के सब्जेक्ट में, ठीक है, साइंस की क्लास में उनको स्पेसिमेंस दिए जाते हैं स्टडी के लिए, और वो जब उन चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, ऑब्जर्वेशन से, एक्सपेरिमेंट से, स्पेसिमेंस को देखने से उनकी स्टडी क्या होती है, इम्प्रूव होती है, वो अच्छी तरह से चीज़ों को सीख जाते हैं। सो ये क्या है, ये रियलिज्म है। दिस इज़ ऑल अबाउट रियलिज्म, इसके अंदर और कुछ नहीं है। क्लियर हो गया? अभी तक दो टॉपिक्स हमारे हो चुके हैं, एक हो गया हमारा आइडियलिज्म, सेकंड हमारा हो गया रियलिज्म। अगर इसमें किसी को कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे बता सकते हैं, फिर मैं नेचुरलिज्म के ऊपर जंप कर लूँगा। किसी का कोई क्वेश्चन है आइडियलिज्म रियलिज्म के अंदर, कोई कन्फ्यूजन है तो मुझे बता दें, वरना तो मैं नेचुरलिज्म का टॉपिक स्टार्ट कर लूँगा। सर करवा दें नेक्स्ट टॉपिक। ओके, अच्छा, नेचुरलिज्म क्या चीज़ है? आइडियलिज्म हमने पढ़ा, हमने रियलिज्म पढ़ा, नेचुरलिज्म को अब देख लेते हैं। नेचुरलिज्म believes that education should follow the natural development of child। ये अब ख्यालों की दुनिया से हम निकल आए हैं, ठीक है, और हम रियलिज्म की दुनिया से निकल आए हैं। यहाँ पर हम इस फिलॉसफी के अंदर इस चीज़ को देखते हैं कि हमारा जो एजुकेशन है या हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसको फोकस करना चाहिए या उसको फॉलो करना चाहिए बच्चों की जो नेचुरल डेवलपमेंट होती है, ये नेचुरलिज्म है, ठीक है। इस तरह भी एमसीक्यू आ सकता है कि नेचुरलिज्म बिलीव किस चीज़ के ऊपर करता है, तो आपको याद होना चाहिए कि इट बिलीव्स ऑन द नेचुरल डेवलपमेंट ऑफ अ चाइल्ड। क्लियर हो गया? अकॉर्डिंग टू नेचुरलिस्ट लोगों के मुताबिक children are born good and education should not be imposed but या अल्लाह खैर, कुछ हो रहा है, सब्र करें।